तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, माहिरीन, मुहक्किकीन और साइंसदानों के मुताबिक इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि हम यानी मौजूदा दौर के इंसान इस दुनिया की पहली तहजीब नहीं है, बल्कि हमसे पहले भी इस दुनिया में कई तरह के इंसान और जानवर जिनका ताल्लुक हजारों लाखों ग्रहों से था, इस दुनिया में रह चुके हैं, जिनके बारे में हम अभी तक कुछ ज्यादा नहीं जानते। यही वजह है कि साइंसदान आज भी हमारी दुनिया में किसी न किसी ऐसी चीज की तलाश में लगे रहते हैं जिसकी मदद से हम हजारों करोड़ों साल पहले के जानदारों और उनकी जिंदगी के बारे में जान सकें कि हमसे पहले इस दुनिया में किस तरह के जानवर मौजूद थे और उन सब में इंसान की हैसियत क्या थी। साइंसदानों ने इसी नजरिए को अमल में लाते हुए ऐसी ऐसी दरियाफ्तें कर ली हैं जिन्होंने हमारे उन नजरियात को काफी हद तक बदल कर रख दिया है जिनका हम महज अंदाजा ही लगाया करते थे। दरियाफ्त करदा अशिया में कुछ चीजों के बारे में तो साइंसदान हमें बता देते हैं, लेकिन कभी कभार इनका पाला ऐसी चीजों से भी पड़ जाता है जिनकी इनके पास कोई तफसील मौजूद नहीं होती। इन्हें मालूम ही नहीं होता कि ये क्या चीज है और इसका असल मकसद क्या है। और आज की इस वीडियो में हम ऐसी ही कुछ दिलचस्प दरियाफ्तों के बारे में आपको बताने की कोशिश करेंगे जिनके बारे में आपने पहले कभी भी नहीं सुना होगा। हजरत इंसान की सोच को चैलेंज करने वाली इन दरियाफ्तों से मुतल्लिक जानने से कबल चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले यूट्यूब को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि अदबी, इल्मी और तारीखी वीडियोस की नोटिफिकेशन बाकायदगी के साथ आप तक पहुंचती रहे। नीज हमारी हौसला अफजाई के लिए हमारी वीडियोस को लाइक जरूर किया कीजिए ताकि दिलचस्प वीडियोस का तसलसल बरकरार रखा जा सके। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, मिस्र के काहिर शहर से कमोबेश 150 किलोमीटर दूर वादी अल हेतल मौजूद है, जिसे वैली ऑफ वेल्स भी कहा जाता है, जो कि एक कदीम आर्टिफैक्ट्स जमा करने की जगह है। इस जगह को 2005 में तफरीही और सियाती जगहों में शामिल किया गया। अब शायद आपके जहन में ये सवाल आ रहा हो कि आखिर इस जगह में ऐसा क्या है जिसने पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी जानिब कर ली है। तो हम आपको बताते चले कि जब इस सहरा की गर्म हवाओं ने यहाँ की तपती रेत को उड़ाया तो इसके नीचे से बेशकीमत आर्टिफैक्ट्स दरियाफ्त किए गए जिनके बारे में किसी ने तसव्वुर तक नहीं किया था। आपको शायद ये जानकर भी हैरत हो कि इस तपते रेगिस्तान में कई व्हेल मछलियों की बाक़ियात दरियाफ्त की गई हैं। यहाँ पहली तो सबसे बड़ी हैरान कर देने वाली बात यह थी कि आखिर समंदर में रहने वाले देव हेकल जानदार की हड्डियां आखिर इस गर्म रेत के खौलते समंदर में क्या कर रही थी और इन्हें यहाँ कौन लाया था। माहिरीन ने इन व्हेल मछलियों की बाक़ियात से इस बात का अंदाजा लगाया कि हजारों लाखों साल पहले ये रेगिस्तान एक वसी समंदर हुआ करता था। इसके बाद इन हड्डियों का अच्छी तरह मुआयना किया गया तो दूसरी सबसे हैरान कर देने वाली बात सामने आई कि ये हड्डियां आज से कमोबेश 40 मिलियन साल पुरानी हैं। इतना ही नहीं बल्कि इस जगह पर माहिरीन को एक व्हेल मछली का ढांचा कुछ इस तरह का भी मिला जिसके पांव मौजूद थे, जिससे ये बात मजीद पुख्ता हो गई कि ये व्हेल मछली मौजूदा दौर की व्हेल मछली के नस्ल से नहीं थी। इसने इस बात पर से पर्दा उठा दिया कि व्हेल मछली ने माहौल के मुताबिक खुद को कैसे ढाला और किस तरह पांव रखने वाले जानवरों ने खुद को एक व्हेल मछली की शक्ल दी, जिससे ये बात भी साबित हो गई कि आज की डॉल्फिन और व्हेल मछलियां कभी जमीन पर चलने वाले जानवरों की फहरिस्त में शामिल थी। इस जगह पर दुनिया के बाकी मकामात से मिलने वाली व्हेल की बाक़ियात की हालत काफी अच्छी थी। इस जगह पर सिर्फ व्हेल मछली की बाक़ियात नहीं मिली बल्कि इसके साथ साथ दूसरे कई जानवरों की बाक़ियात भी दरियाफ्त की गई हैं, जिनमें मगरमच्छ और कछुए वगैरह शामिल हैं। नाज़रीन ग्रामी, 1968 में अमेरिकी साइंसदानों ने डेल्टा ओथा से 43 मील दूर टर्लोबाइट फॉसिल्स दरियाफ्त किए, जिन्हें देखकर साइंसदान भी हैरत ज़दा रह गए। वाज़ेह रहे कि टर्लोबाइट फॉसिल्स दुनिया से नापैद हो चुके जानदारों की एक नस्ल है जिनका ताल्लुक समुद्री आर्थ्रोपोड और केकड़े जैसे जानदारों से था। ये टर्लोबाइट आज से कमोबेश 600 मिलियन साल पहले इस दुनिया में अपना वजूद रखते थे, लेकिन कई लाख जानवरों की तरह ये भी इस दुनिया से खत्म हो गए। अब आप सोच रहे होंगे कि इस छोटे से कीड़े ने पूरी दुनिया के माहिरीन को हैरत में कैसे डाला, तो इसका जवाब भी हम आपको बता दें कि डेल्टा ओथा में साइंसदानों को जो टर्लोबाइट मिला था वो किसी इंसान के जूतों के नीचे कुचला गया था। उन जूतों का साइज तकरीबन अमेरिकी जूतों के 13 नंबर के साइज का था। किसी ने इस टर्लोबाइट को मारने के लिए इस पर पांव रखा होगा, लेकिन यहाँ हैरान कर देने वाली बात यह थी कि साइंसदानों के मुताबिक इस दुनिया में इंसानों का वजूद
1 سے 2 ملین سال پرانا ہے، اور اگر جوتوں کی بات کریں تو یہ بھی انسان نے کچھ ہزار سال پہلے ہی تیار کر کے پہننا شروع کیے، جبکہ یہ کیڑا 600 ملین سال پہلے کسی انسانی جوتے سے کچلا گیا۔ مگر یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تو کیا یہ پاؤں کے نشانات کسی دوسری دنیا سے آئے ایلین کے پیروں کے ہو سکتے ہیں، جو کئی ملین سال پہلے ہماری اس دنیا میں اپنی ریسرچ کرنے آئے تھے؟ آپ کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ معزز دوستو، سال 2004 سے انٹرنیٹ پر ایسی کئی تصاویر وائرل ہوئیں جن میں دیو قامت انسانوں کی باقیات یعنی فوسلز کی دریافت کو دکھایا گیا۔ حقیقت میں یہ سبھی خبریں غلط ثابت ہوئیں، لیکن امریکہ کے کچھ ماہرین کے مطابق کچھ صدیاں پہلے اس دنیا میں ایسی دیو قامت قوم آباد تھی جو کہ غضب کی طاقت رکھتی تھی۔ ان کا ماننا ہے کہ نیورارا میں 12 فٹ لمبے لال بالوں والے انسان رہا کرتے تھے۔ اس بات کو لو لاک نامی غار کافی حد تک سچ ثابت کر چکی ہے۔ ماہرین کے مطابق سرخ بالوں والے دیو قامت انسانوں کی اس قوم کو شٹیچا کے نام سے پکارا جاتا ہے، جو کہ دوسری کم قد والی قوموں پر حملہ کیا کرتے تھے۔ ان کے حملوں سے پریشان ہو کر تمام چھوٹی قوموں نے مل کر ایک ساتھ ان پر حملہ کر کے انہیں ایک غار میں چھپنے پر مجبور کر دیا، اور اس کے بعد اس غار کو آگ بھی لگا دی، جس کی وجہ سے ان سبھی کی موت ہو گئی۔ اس غار کو بھی انہوں نے بند کر دیا تاکہ اگر کوئی بھی بچ گیا تو باہر نہ آ سکے۔ 1911 میں ڈیوڈ جیمز اور ڈیوڈ ہارڈ کی کمپنی نے اس جگہ پر مائننگ کے دوران دھماکے کیے، جن کی وجہ سے اس غار اور ان میں موجود اشیاء کو بری طرح نقصان پہنچا۔ مگر 1912 سے 1924 کے درمیان یونیورسٹی آف کیلیفورنیا کے سائنسدانوں نے اس جگہ پر کھدائی کر کے ہزاروں آرٹیفیکٹس کو دریافت کیا، جن میں سے کئی تو مائننگ کی وجہ سے تباہ ہو گئے تھے، لیکن اس کے باوجود بھی جو آرٹیفیکٹس اس جگہ سے تلاش کیے گئے وہ واقعی کافی حیران کر دینے والے تھے۔ جیسا کہ ماہرین کو اس غار میں 15 انچ کی سینڈل اور ایک لکڑی کی بطخ ملی۔ اس کے علاوہ اس غار کے اندر دیو قامت انسانوں کے ہاتھوں کے نشانات بھی ملے۔ 1931 میں اس غار میں ایک مرتبہ پھر سے کھدائی کی گئی، جس میں ایک انسانی جبڑا دریافت کیا گیا، جو کہ آج کے انسان کے جبڑے کے مقابلے میں کافی زیادہ بڑا تھا۔ مزید یہ کہ اس جگہ سرخ بالوں والی 2 ممیز بھی ملی ہیں، جن کی لمبائی 8 سے 9 فٹ کے درمیان تھی۔ ناظرین گرامی، 2009 میں انگلینڈ کے ایک شہر میں کچھ مزدور سڑک بنانے میں مصروف تھے، لیکن کھدائی کے دوران انہوں نے ایک ایسی چیز دریافت کی جسے دیکھ کر سبھی خوفزدہ ہو گئے۔ دراصل انہیں کھدائی کے دوران چند انسانی ڈھانچے ملے جو کہ ایک دوسرے کے اوپر ترتیب سے رکھے ہوئے تھے، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ ان انسانی ڈھانچوں کے سر ہی موجود نہیں تھے، بلکہ صرف دھڑ ہی دھڑ نظر آ رہے تھے۔ سروں کو تلاش کرنے کے لیے جب آس پاس کھدائی کی گئی تو 51 انسانی سر بھی دریافت ہو گئے۔ اس کے بعد ماہرین نے ان کا معائنہ کرنا شروع کر دیا کہ آخر یہ لوگ کون تھے جن کے سروں کو اتنی بے رحمی کے ساتھ دھڑ سے جدا کیا گیا۔ ان ہڈیوں کا مشاہدہ کرنے پر معلوم ہوا کہ یہ سبھی ہڈیاں مردوں کی تھیں، جنہیں کم و بیش 900 قبل مسیح پہلے قتل کیا گیا۔ یہ وہ دور تھا جب انگریزوں اور وائکنگز کے درمیان اکثر اوقات جھڑپیں ہوا کرتی تھی، جن میں زیادہ تر انگریزوں کو ہی شکست کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ لیکن ان ہڈیوں کے معائنے سے یہ بات معلوم نہ ہو سکی کہ یہ باقیات انگریزوں کی ہیں یا پھر وائکنگز کی۔ یوکے کی نیرک آئسوٹاپ جیو سائنس لیبارٹری کے سربراہ کی نگرانی میں دریافت شدہ سروں کے دانتوں کا معائنہ کیا گیا، جس سے انہیں معلوم ہوا کہ یہ لوگ ٹھنڈے علاقوں کے رہنے والے تھے، جس سے یہ بات ثابت ہوئی کہ یہ برٹش نہیں بلکہ ناروے اور سویڈن کے وائکنگز تھے، جنہیں شاید انگریزوں نے کسی جنگ میں اپنا قیدی بنا کر یہاں لا کر مار دیا اور ان کے سروں اور دھڑوں کو اپنے دشمنوں کو ڈرانے کے لیے یہیں چھوڑ دیا۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ سر اور دھڑ زمین کی تہ اور دھول مٹی میں داخل ہوتے گئے۔ ان سبھی ڈھانچوں پر کسی قسم کے کپڑے کے نشانات نہیں ملے، لہٰذا اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ انہیں برہنہ کر کے قتل کیا گیا۔ اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی ہتھیار بھی موجود نہیں تھے، جس سے یہ بات بھی ثابت ہوتی ہے کہ یہ جنگ کے دوران بھی نہیں مرے۔ ان پر جب مزید تحقیق کی گئی تو علم ہوا کہ یہ سب مضبوط اور لمبے قد والے نوجوان لڑاکو تھے۔ ان کی ہڈیوں میں تیروں اور تلواروں کے گہرے کٹ بھی ملے، لیکن یہ بات آج تک کوئی نہیں جانتا کہ ہمیشہ فاتح ہونے والے وائکنگز آخر اتنی تعداد میں انگریزوں کے قیدی کیسے بن گئے۔ جی تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہمیں آج بھی امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو نہ صرف آپ کو پسند آئی ہوگی بلکہ آپ کے علم میں اضافے کا باعث بھی ضرور بنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔
جلد ہی حاضر ہوتے ہیں ایک اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.